शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाती है। आज टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना मुजफ्फराबाद की हदूद में। एक लर्जा खेज वाक़या पेश आया कि जहां एक FIR दर्ज होती है एक गुमशुदगी की। एक आमिर नामी शख्स के घर वाले पहुंचते हैं थाना मुजफ्फराबाद और गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं कि हमारा भाई एक निजी फैक्ट्री में काम करता था जो कि लापता है। जब इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो पुलिस को एक लाश मिलती है शुजाबाद से। जब उसकी शनाख्त के लिए उनको बुलाया जाता है तो वो शनाख्त कर ली जाती है और वो बताते हैं कि ये हमारा ही भाई है। तो इसके पीछे क्या सीन था, क्या सब कुछ था, पुलिस की क्या इन्वेस्टिगेशन है, सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, जो इस वक्त शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो मकतूल आमिर के भाई हैं और इस केस के मुद्दई हैं। तो उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये सारा वाक़या था क्या। अस्सलाम वालेकुम। आमिर, क्या जो आमिर आपके भाई थे, मतलब एक इतना दिलखराश वाक़या पेश आया ये थाना मुजफ्फराबाद की हदूद में, तो क्या था ये सारा वाक़या? ज़रा तफसील से बताएं ताकि मुझे भी और इदारों को भी और हमारे नाज़रीन को भी समझने में कुछ आसानी हो। जी सर ना, वो तो है मुल्तान सन क्रॉप ऑफिस है, उसमें जॉब करते थे। मतलब एक निजी फैक्ट्री में? निजी फैक्ट्री में यहाँ पे काम करते थे। उसी सिलसिले में उनकी रिहाइश भी यहाँ पे थी, ठीक है ना। पीछे है जो हमारा अपना घर है, जॉइंट फैमिली है, ठीक है ना। उसी सिलसिले में ये यहाँ पे काम भी करते थे। बेसिकली ताल्लुक़ कहाँ से था आमिर का और आपका? जो बेसिकली हम हैं तहसील जुतई डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़। ठीक है ना, हम वहीं के हैं। लेकिन ज़रिया मुआश के लिए वो यहाँ पे काम भी करते थे। इसी सिलसिले में वो यहाँ पे रिहाइश पजीर भी थे, ठीक है, काफ़ी अरसे थे। अच्छा, फिर क्या वाक़या होता है जब आप मतलब गुमशुदगी की एक रिपोर्ट दर्ज कराते हैं थाना? जी सर, मैं आपको ना बताऊं कि ना मैं 22 की डेट है, मुझे याद पूरा नहीं आ रहा कि जी बिल्कुल 22-23 का वाक़या है। 22 की डेट को ना सुबह मैं सोया हुआ था, ठीक है। तो भाई के एक दोस्त हैं, ठीक है ना, उनकी कॉल आई कि हसनैन कहाँ है। मैं घर हूँ। मैंने कहा यार आप ना एक काम करें ना, आमिर भाई आपका कॉल मेरी पिक नहीं कर रहा, आप उनके कॉल करें, मतलब आप रब्ता करके उन्हें कहें कि मेरे से रब्ता करें, ठीक है ना। मैंने कहा चलें ठीक है। मैंने ना कॉल बंद हुई, उसके बाद मैंने ना दोबारा कॉल की भाई को। भाई बेल गई, भाई ने कॉल नहीं अटेंड की। मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा शायद भाई अब ड्यूटी का जाने की तैयारी वगैरह कर रहे होंगे। ये सुबह का टाइम था, ये 7:30 या 8 का दौरान, मुझे टाइम क्योंकि एग्जैक्ट याद नहीं है। मतलब लेकिन वो टाइम था कि जिस टाइम पे वो तैयारी करते थे अपने ऑफिस जाने के। ऑफिस टाइमिंग वर्किंग टाइमिंग में नहीं था, ठीक है ना। ये सुबह का टाइम था, ठीक है ना। उसके बाद ना मैंने छोड़ दी। मैंने कहा चलें भाई कॉल बैक करेंगे जैसे देखेंगे। उसके आधा घंटा या पौने घंटे बाद ना उस दोस्त की फिर कॉल आई, भाई के दोस्त की, ठीक है, कि यार आपका रब्ता हुआ है मेरे से। मैंने कहा जी मैंने कॉल की है, भाई ने कॉल पिक नहीं की। अच्छा, उसने कहा यार मैं ना आपको ना कुछ वॉइसें भेजता हूँ, ठीक है ना। वो वॉइसें आप सुने जिस तरीके से हमें पता लग रहा है, ठीक है ना। पहले तो हमें पता नहीं था, हमारे जहन में था कि भाई ड्यूटी पे जैसे रूटीन वाइज वो ड्यूटी करते हैं, ठीक है ना। मतलब सैटरडे संडे को वो घर आते थे, उसी सिलसिले से हम रूटीन चल रही थी, ठीक है ना। तो उसकी मतलब उन्होंने मुझे वॉइस भेजी, ठीक है ना। वॉइस भेजी कि मैंने वॉइस सुनी, ठीक है ना। उस वॉइस के थ्रू हमें पता लगा, ठीक है ना। क्या थी वॉइस? वो वॉइस ये थी कि ना जो भाई के दोस्त हैं, भाई उनको वॉइस कर रहा था कि यार मैं फरजाना ने मुझे कॉल की है या मैसेजेस किए हैं, वो मुझे कह रही है कि यार आओ मेरे घर, ठीक है ना, आओ। मैं ना मेरे शौहर आना है सुबह सऊदी अरब से, तो तुम्हारे मेरे जो भी मामलात हैं वो सॉल्ट आउट करते हैं। ये ना हो कि मेरे हस्बैंड आ जाएं, हाँ। ठीक है ना। जो भी लेन देन था उसका उनका जो भी उनका था, ठीक है ना, वो मसले हम अपने सॉल्व करते हैं। उसके बाद सुबह मेरे हस्बैंड आ जाना है, फिर मैं मसरूफ़ हो जाना है, ठीक है ना। ये वॉइस से मैंने भाई की सुनी। अच्छा हसनैन, क्या ये जो फरजाना बीबी थी, मतलब क्या एक ताल्लुक़ था, कोई रिलेटिव थी उनकी आपकी, या क्या मतलब क्या रिलेशन था उनके साथ? सर आमिर का पहले तो हमें कुछ अंदाज़ा भी नहीं था, ठीक है ना। ये तो फिर बाद में सुनने में आया दोस्तों से, जो दोस्त उन्होंने बताया उनके दोस्तों ने कि ये काफ़ी अरसे से एक दूसरे को जानते भी हैं, ठीक है ना। ये दोस्त भी हैं, एक दूसरे के साथ इनका लेन देन भी चलता था। और जहाँ तक हमारी इन्वेस्टिगेशन है तो ये जो फरजाना मैडम है, ये इनका भी ताल्लुक़ वहीं से है, मुजफ्फरगढ़? जी, ये हमारे वहाँ से हैं, सिटी जुतई है, ठीक है ना। उससे थोड़ा सा पीछे है, ठीक है ना। मुझे करेक्ट याद नहीं है इनका जो इलाका है,
ٹھیک ہے نا. یہ بھی وہیں کے بیسیکلی وہیں مطلب کی ہیں. ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ سے آپ کا بھی تعلق ہے آپ اور کا ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ سے اس خاتون ان کا بھی ہے. تعلق ہے. ان کے ہمارے گھر میں فاصلہ ہوگا 30-35 کلومیٹر کا فاصلہ ہوگا, اتنا ہو سکتا ہے. یہ بیسیکلی وہاں سے ہی ہے. ٹھیک ہے نا. اصل اور ایک اور چیز میں اہم بتانا چاہتا ہوں, ان کی جو کاسٹ ہے نا, وہاں سے کاسٹ, ان کی جو کاسٹ ہے نا, یہ پیچھے ایک کرمنل کاسٹ ہے ان کی. ٹھیک ہے نا. کرمنل کاسٹ ہے. آپ کسی سے بھی پوچھ جائیں علاقے سے, یا ویسے آپ چلے جائیں نا کہ ان کے قریبی لوگوں سے, یا وہاں سے ملیں کہ یار یہ جو بھنڈ ہیں, اب تو یہ اپنے کو جوتئی بلوچ کہتے ہیں نا, یہ بیسیکلی بھنڈ ہے. ٹھیک ہے نا. یہ وہاں کی نا کرمنل کاسٹ ہے. ٹھیک ہے نا. اب تو کافی زیادہ لوگوں میں اس چیز کا علم بھی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ اصل مین وجہ جو ہمیں سمجھ آتی ہے, بھائی کا ان کے ساتھ لین دین بھی تھا. ٹھیک ہے نا. اسی سلسلے میں انہوں نے بھائی سے تعلق بھی تھا 6-7 سال سے ان کا. ٹھیک ہے. جانتے بھی تھے. جی تو ناظرین, اس وقت میرے ساتھ تھانہ SHO مظفر آباد کاشف صاحب موجود ہیں, تو انہی سے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ سارا واقعہ ہے کیا, اور کس طرح پولیس کو اطلاع ملتی ہے, اور پولیس کس طرح اس کیس پہ رسپونڈ کرتی ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے کاشف صاحب بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا. آج کل جیسا کہ سب کو بھی پتہ ہے کہ پورے جنوبی پنجاب میں سیلاب آیا ہوا ہے, تو سب سے پہلے میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا اپنی پولیس کو کہ جو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے, تو اس لیے بھی آپ کا ٹائم زیادہ قیمتی ہوا ہوا ہے, تو بہت شکریہ. کیا کہیں گے, یہ کیا واقعہ ہے؟ سر اس میں ایسے ہے کہ 25 تاریخ کو میں ایک کمپلین ملتی ہے کہ عامر نام کا ایک لڑکا ہے جو ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں انڈسٹریل اسٹیٹ میں, وہ گم ہو گیا. ٹھیک ہے. مطلب ایک گمشدگی کی گمشدگی اطلاع کی ہم نے رجسٹر FIR کرائی درج کر لی. جاتی ہے. اس کے بعد 25 تاریخ کو میں ایک اور اطلاع ملتی ہے کہ جو شجاباد کینال ہے یہاں سے ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے. ہم نے پھر مدعیوں سے رابطہ کیا کیونکہ وہ جو ان کی نشانیاں تھیں وہ ڈیڈ باڈی کی نشانیوں سے نہیں, ڈیڈ باڈی کی نشانیوں سے میچ کر رہی تھی. ٹھیک ہے. ان کو پھر ہم لے کے شجاباد گئے THQ ہاسپٹل, انہوں نے وہ شناخت کر لی کہ یہ بھائی عامر ہی ہے. صحیح. پھر اس کے بعد ہم نے اپنا یہ جو جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کیا, اس میں پھر یہ 2 عورتیں ہمارے پاس نا سامنے آئیں جس کے ساتھ اس کا تعلق تھا. ٹھیک ہے. وہ CDR وغیرہ میں بھی سارا ان کا وہ, تو پھر ہم نے اس کو فیمیل کو ٹریس کیا, وہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی. اچھا, ملک سے باہر ملک سے باہر سعودیہ جانے کی تیاری کر رہی تھی. کیا کاشف صاحب کیا پیش خیمہ کیا تھا اس کیس کا, پس منظر کیا ہے, کیوں مطلب ایک قتل کر دیا گیا؟ اسپیشلی یہ جو عامر تھا, مطلب کیا کس پوسٹ کا بندہ تھا, کس ٹائپ کا آدمی تھا یہ وہاں پہ اکاؤنٹس میں کام کرتا تھا. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ کوئی تعلق تھا, پرانا ہی تعلق تھا کیونکہ بیسیکلی یہ پیچھے مظفر گڑھ کے ہیں دونوں پارٹیاں. ٹھیک ہے. فیمیل بھی مظفر گڑھ کی ہے اور یہ عامر بھی مظفر گڑھ کا ہے. تو جب ہم نے CDR لی لڑکی کے ساتھ اس کا وہ کوئی تعلق نکلا, ہم نے لڑکی کو پھر ہمیں انفارمیشن ملی کہ وہ باہر نکلنے کے چکر میں اس کو ہم نے اریسٹ کیا, سعودیہ جا رہی تھی. اس کو اریسٹ کر کے جب ہم نے انٹیروگیٹ کیا تو اس کا یہی موقف تھا کہ مجھے بلیک میل کرتا تھا. ٹھیک ہے. پھر اس نے اس کو پورا پلان کر کے اس کو اپنے گھر بلایا, اپنی سسٹر اور بیٹے کے ساتھ مل کے اس نے اس کو مرڈر کیا. اپنے بیٹے اور اپنے سسٹر کے ساتھ مل کے اس کو مرڈر کیا اور اس کو جا کے پھر نہر میں پھینک گئے. تو ڈیڈ باڈی برآمد تھی, اب کارروائی کر رہے ہیں. کاشف صاحب کیا کہیں گے کہ مطلب ایک خاتون جو کہ مطلب ایک الزام بھی لگاتی ہے کہ مجھے بلیک میل کرتا تھا جس کی وجہ سے میں نے یہ سب کچھ کیا, تو کیا اس خاتون نے کوئی قانونی کارروائی نہیں کی اپنی بچت کے لیے, اپنے ڈیفینس کے لیے کہ ہاں مطلب ایک چیز غلط ہو رہی ہے میرے ساتھ؟ تو یہ جو ادارے ہیں, جو پولیس ہے اور مختلف دوسرے ادارے ہیں, FIA ہے, تو جہاں سائبر کرائم میں اس جو بھی اس قسم کی بلیک میلنگ کے وہ ہیں, تو وہاں کمپلین کی جا سکتی تھی. نہیں, اس کی کمپلین تو ہمارے پاس کوئی نہیں تھی. وہ پھر اس نے یہی سوچا ہوا کہ میں کسی کو بتاؤں نہ, پتہ نہ چلے. ٹھیک ہے. اس نے تو اپنی طرف سے ڈیڈ باڈی ڈسپوز کر دی, تو ہمارے پاس اس کی طرف سے کوئی کمپلین نہیں تھی. لیکن خون تو چھپتا نہیں, ہونی تو چاہیے تھی, ظاہری بات ہے. کمپلین کرتی وہ ہم اپنی کارروائی کرتے, لیکن اس نے کمپلین کوئی نہیں کی تھی. لیکن اگر اس معاملے میں مطلب جہاں جیسے پولیس کی ابتدائی تفتیش ہوتی ہے, تو اسی طرح میڈیا بھی, مطلب میڈیا کے رپورٹرز ہوتے ہیں, میڈیا کی مختلف سورسز ہوتی ہیں, تو اس سے مطلب پتہ چلتا ہے کہ کہیں نہ کہیں مطلب FIA میں وہ خاتون گئی ہے. ٹھیک ہے. اور اس نے مطلب کمپلینٹ کی ہے کہ مطلب ایک شخص ہے کہ جو مجھے بار بار اس طرح ہراس کر رہا ہے, اس طرح بلیک میل کر رہا ہے, اور اس کی وہ سنی نہیں گئی ہے. ان دا اینڈ جا کے وہ مطلب کسی انتہائی قدم پر پہنچتی ہے. تو ایسی کوئی اطلاعات آپ کے پاس, ایسی کوئی انویسٹیگیشن میں کوئی چیز آپ کے سامنے ہے؟ زبانی اس نے کہا تھا, لیکن ہم نے ویریفائی کیا ہے, ہمیں ابھی اس کی تصدیق نہیں ہوئی. اس کو چاہیے تھا ہمارے پاس آتی, لیکن مقامی پولیس کے پاس وہ نہیں آئی. اچھا, پھر حسین جب مطلب یہ سارا چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جاتی ہیں, جب وہ وائس آپ سنتے ہیں, تو پہلا قدم کیا
उठाते हैं, क्योंकि जब रब्ता नहीं हो रहा होता सर रब्ता आमिर भाई से नहीं हो रहा था, फिर मैं ना मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ, ठीक है ना। उसके बाद ना मैंने आधे घंटे बाद मुझे वाइस जैसे मिली, मैंने फिर भाई का नंबर दोबारा ट्राई किया कि मैं कोशिश करूँ रब्ता करने की, ठीक है ना। तो नंबर ऑन था? नहीं, उसके बाद नंबर ऑफ हो गया। अच्छा, उसके मेरी बाद जो मैंने पहली कॉल की उस टाइम नंबर ऑन था, ठीक है। भाई ने पिक नहीं की, ना बिज़ी हुआ, ठीक है ना। उसके बाद नंबर मैंने जब दूसरी दफ़ा नंबर ट्राई किया तब नंबर बंद हो गया था, ठीक है ना। फिर मैं वहाँ से उठा, मेरे कुछ जानने वाले दोस्त थे, मैंने उनसे रब्ता किया, मैंने भाई से यहाँ से ऑफिस से कोई नंबर ढूंढने की कोशिश की, सारा कुछ। फिर उसी से मैं वहाँ से मतलब एक दिन मुझे नंबर वगैरह सारा कुछ ढूंढने में लग गया, ठीक है ना। क्योंकि फिर मैंने यहाँ पे भी थानों पे भी रब्ता किया, पता करूँ कि मैं भी कोई ऐसा वैसा मसला ना हो, ठीक है ना। थाना कैंट से, मुजफ्फराबाद से, और जितने भी दोस्त थे जानने वाले जिनको मैंने कहा कि यार भाई का पता कर दें, ऐसे भाई के साथ रब्ता नहीं हो रहा, ठीक है ना। ऐसे करते करते ना फिर हमने अगले दिन संडे वाले दिन ना हम वहाँ से रवाना हो गए, ठीक है ना। वहाँ से घर से मुल्तान आते हैं? हाँ, जुतई सिटी से, ठीक है। हाँ, तहसील जुतई से मुल्तान आते हैं। मुल्तान आते हैं हम यहाँ पे थाने में आते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आके हमने एप्लीकेशन दी हसन साहब को, ठीक है ना। हसन साहब ने एप्लीकेशन ली, उसके बाद ना हसन साहब ने बताया कि यार ऐसे एक डेड बॉडी मिली है शुजाबाद नहर से, ठीक है ना, और वो आप शिनाख्त करें, ठीक है ना। तो फिर मैंने डेड बॉडी मुझे पिक दिखाई, उसके बाद ये हमारे साथ गए, हम वहाँ पे पहुँचे, ठीक है ना। वहाँ पे पहुँचे और हमने डेड बॉडी शिनाख्त की, ठीक है ना। वो फिर देख करने के बाद ना जो अगला प्रोसेस होता है वो पोस्टमार्टम वगैरह जो होता है फिर वो की, वो फिर उसके बाद ना हमने भाई को कफन गुस्ल वगैरह जो भी था वो किया। फिर हम ना गाँव की तरफ चले गए, ठीक है ना, कि तदफीन वगैरह जो फिर वहाँ पे जाना पड़ा। उसके बाद ना फिर हम यहाँ पे आए। मतलब फिर उसके बाद मतलब एक पुलिस की कार्रवाई शुरू हो जाती है। तो सबसे पहला सवाल तो मैं आपसे ये करूँगा कि ये सारे वकूए के बाद पुलिस कितनी कोऑपरेटिव रही आपके साथ? सर ये जो मैं आपको बताऊँ, हमारे साथ पुलिस ने ना काफ़ी कोऑपरेट की है, ठीक है ना, काफ़ी कोऑपरेट किया है। क्योंकि इन्होंने मुल्ज़मान और लड़की को, ठीक है ना, उसकी बहन को, ठीक है ना, पकड़ा, ठीक है ना। और वो इस चीज़ पे मान भी गई है कि ना मैं और मेरा मतलब बेटा, जहाँ तक हमारी इन्वेस्टिगेशन के पता चलता है कि वो औरत मुल्क से फरार होना चाहती थी। जी, और जी, पुलिस जी, ने जी, बहुत जी। जल्दी करके जी, मतलब जी, उसको अरेस्ट किया। अगर थोड़ा सा भी डिले करते आई थिंक वो चली जाती, हाँ, क्योंकि वो बैंक में भी यहाँ जॉब पुलिस को करती शाबाश है देना ऑलरेडी, पड़ती है। वो बैंक में ना जॉब करती है, ठीक है ना। फैसल बैंक है गार्डन टाउन, ठीक है ना, निजी बैंक में वो जॉब करती है। जॉब करती है। वो उस दिन से उस बैंक में भी, ठीक है ना, नहीं आ रही थी, एब्सेंट थी, ठीक है ना, वो भी नहीं आ रही थी। और मेन जो आपको बता रहे हैं ना, जैसे इसको शायद पता लगा, पता नहीं जहाँ से भी लगा होगा, इन्होंने जाकर ना फौरी अर्जेंटली ना अपना पासपोर्ट अप्लाई किया, ठीक है ना, अर्जेंट पे, क्योंकि वो 2-3 दिन में आ जाता है। लेकिन पुलिस ने बहुत पुलिस ने तेजी, हाँ, इन्होंने और एक मतलब अच्छा काम मुल्ज़िमान किया, को गिरफ्तार ठीक है ना, उनको गिरफ्तार किया, उसके बाद लाए। अब हमारी एक चीज़ है कि अभी तक तो पुलिस हमारे साथ बहुत अच्छा चल रही है, ठीक है ना, हम चाहते भी हैं, ठीक है ना। मरियम साहब से हमारी यही इल्तिजा है कि मैं मज़लूम हूँ, देखें अब उसके 3 छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है ना। अब वो हमसे पूछते हैं कि चाचू अब्बू कहाँ हैं, तो हमें समझ नहीं आती कि हम क्या कहें, जवाब, ठीक है ना। हमें समझ नहीं आती कि आपके अब्बू कहाँ हैं अब, ठीक है ना। उसकी एक 9 साल की बेटी है, 6 साल का बेटा है, एक 7 साल का बेटा है। अब हमारे लिए घर जाना, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रही कि हम कैसे चलें, ठीक है ना। हम जब उनको देखते हैं ना तो फिर हमें समझ नहीं आती, हमारा जो भी सब्र था जो भी है वहाँ पे जाके ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। हम कोशिश करते हैं कि यार अब बच्चों के सामने ना जाए, वो हमसे सवाल करते हैं कि यार हमारे अब्बू कहाँ हैं, ठीक है ना। हम यही चाहते हैं कि मरियम साहब से कि ना, मरियम साहबा हमें ना इस चीज़ में इंसाफ चाहिए। अच्छा, और एक मैं हसनैन आपसे ना यहाँ आपको रोकूंगा, एक बात पूछूंगा कि जहाँ तक इन्वेस्टिगेशन होती है ना तो दोनों अतराफ़ की होती है। मतलब एक आपका मौक़िफ़ होता है तो लाजमी सी बात है कि एक कल्प्रेट का भी, जो कि इस वक्त मुल्ज़िमा है, उसका भी एक मौक़िफ़ होगा। हाँ, बिल्कुल और वो होगा। दोनों चीज़ों को सामने रख के ही इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। जहाँ तक मतलब हमारा ताल्लुक़ है, जैसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो वहीं एक मीडिया का भी काम होता है, मीडिया के रिपोर्टर्स होते हैं और मुख्तलिफ सोर्सेज होती हैं जिससे मतलब वो, तो यहाँ कहीं ना कहीं जो कि ख़बरें आ रही हैं जिस किस्म के वो मामला के, मतलब एक आपके भाई के उस औरत के साथ कोई 8-9 साल से ताल्लुकात थे, जो कि आपने भी इस चीज़ को एडमिट किया कि हाँ उनका मतलब एक दोस्ती जी, थी, दोस्ती रिलेशन थी था। और जानते थे, ठीक है, वो एक दूसरे को जानते थे, ठीक है। अब यहाँ वो औरत कहती है कि वो शख्स मुझे ब्लैकमेल करता था, वो कोई मतलब कोई वीडियोस का मामला है, कोई कुछ ऐसा मामला है जिसकी वजह से वो ब्लैकमेल करता था। अब आप इस सिनेरियो में जब इस केस को देखते हो, ठीक है वो आपका भाई था, लेकिन अगर कहीं ना कहीं वो गिल्टी था
اگر اس کی کوئی غلطی تھی تو آپ کیا کہتے ہو؟ سر میں کائنڈلی ایک بات بتا دوں، ہاں ٹھیک ہے نا، آپ کی بات ٹھیک ہے، اگر بھائی میں بھی ان کو بلیک میل کرتا تھا، سر یہ دیکھ لیں آپ، اب پاکستان میں کتنے فورم بن چکے ہیں، بالکل، سائبر کرائم ہے، سائبر کرائم ہے، ایف آئی یہ ہے، پولیس تھانہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ ٹھیک ہے نا، اگر وہ اسے بلیک میل کرتا ہوگا، میں بتاؤں دو چیزیں ہوتے ہیں بلیک میل کرنے کے لیے، بندے کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اب وہ لڑکی خود ہی اس چیز کو مانتی ہے کہ انہوں نے جو بندہ بلیک میل کرتا خود پیسہ مطلب لینے کی کوشش کرتا ہو یا اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی، تو وہ اسے 30 لاکھ روپے دے سکتا ہے۔ یہ تو وہ لڑکی نا خود کو بچانے کے لیے اب اتنا بڑا وہ دیکھ لیں قتل کرنے کے بعد وہ کچھ نہ کچھ تو اپنے آپ پر نہیں ڈالے گی نا، وہ کوئی راستہ ڈھونڈے گی، ٹھیک ہے نا۔ آپ دیکھ لیں وہ خود کہتی ہے کہ انہوں نے نا مجھے 20 لاکھ یا 30 نہیں بلکہ 30 لاکھ روپے انہوں نے مجھے دیے تھے۔ جی تو ناظرین، اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ جنوبی پنجاب کے انتہائی مشہور ایک ماہر قانون ہیں، سید عباس حیدر بخاری صاحب، تو میں ان سے جانوں گا اس سارے کیس کے بارے میں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سر، السلام۔ سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی وقت میں سے ہمیں ایک وقت دیا۔ ہمارے ملتان میں تھانہ مظفر آباد ایک جگہ ہے، تو وہاں اس کی حدود میں ایک واقعہ ہوتا ہے۔ پہلے تو ایک گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی جاتی ہے، اور اس گمشدگی کی رپورٹ پہ جب پولیس کارروائی شروع کرتی ہے تو انہیں لاش ملتی ہے شجاع آباد نہر سے۔ تو جب اس کی شناخت کے لیے ان لوگوں کو بلایا جاتا ہے کہ آپ نے ایک بندے کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی تھی اور جو چیزیں آپ نے بتائی تھیں تو اس سے ملتی جلتی ایک ڈیڈ باڈی ہمیں ملی ہے، تو آپ آئیں اس کی شناخت کریں۔ تو جب اس کے ورثاء وہاں آتے ہیں تو وہ جب شناخت کی جاتی ہے تو وہ اس کو پہچان لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ہی بھائی ہے۔ پولیس اس پہ فردر اپنی انویسٹیگیشن کرتی ہے۔ جب انویسٹیگیشن کرتی ہے تو جدید طرز کی جو آج کل انویسٹیگیشن ہے، CDRs وغیرہ نکلوائی جاتی ہیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آخری جو کالز ہیں وہ ایک خاتون کے ساتھ ہیں۔ خاتون ایک ریناؤنڈ کمپنی میں ایک اچھی ایجوکیٹڈ کوالیفائڈ خاتون ہے۔ تو پولیس جب ان تک پہنچتی ہے تو وہ پتہ چلتا ہے کہ وہ آلریڈی اپنا پاسپورٹ بنوا کے اور اس ملک سے نکلنے کی تیاری کر رہی ہیں۔ تو وہاں پولیس کو ایک نئے راستے ملتے ہیں۔ جب اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو وہ خاتون مان لیتی ہے کہ ہاں اس کا قتل میں نے کیا ہے، لیکن اب جو اس قتل کے پیچھے پس منظر ہے وہ کچھ ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری ٹیم کو آپ تک پہنچنا پڑا۔ وہاں وہ خاتون کہتی ہے کہ میرے اس کے ساتھ 6-7 سال سے تعلقات تھے، وہ مانتی ہے اس چیز کو، اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ اب آ کر یہ آدمی مجھے بلیک میل کرتا تھا، میری جو ہمارا فزیکل ریلیشن تھا اس کی کچھ ویڈیوز اس کے پاس تھیں، اس بیس پر یہ مجھے بلیک میل کرتا تھا۔ لیکن اب اس سے بھی آگے بڑھ کر میری بیٹی فرسٹ ایئر میں ہے، تو یہ اس کے لیے ڈیمانڈ کرتا تھا کہ اب اس کو بھی ساتھ لے کر آؤ، اس وجہ سے میں اس حد پر پہنچی کہ میں نے اس کو قتل کر دیا۔ تو میں بخاری صاحب پوچھنا یہ چاہوں گا کہ قانون کیا کہتا ہے، اس میں کہیں اس عورت کو کوئی لچک ملے گی؟ حالانکہ اس نے ایک ہینیس کرائم کیا ہے، مرڈر کیا ہے، لیکن اس کے باوجود میں یہ صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو سارا پس منظر ہے اس کیس کا، تو قانون اس کو کس طرح دیکھتا ہے؟ دیکھیں جی، قانون تو وہ شہادتیں جو اکٹھی کی جائیں گی، وہ ایویڈنس جو کلیکٹ ہوں گی انویسٹیگیشن کے دوران، قانون ان کو دیکھے گا اور انہی کی روشنی میں اپنا فیصلہ سنائے گا۔ لیکن اب تک کی جو معلوم کہانی ہے اس سارے واقعے کی، کہ خاتون نے جب اس سارے معاملے سے تنگ آ گئی تو اس نے پھر سائبر کرائم کی طرف بھی رجوع کیا۔ اگر ایسا ہوا، وہ ہم مطلب اس پہ ضرور آتے ہیں کہ جو ہماری انویسٹیگیشن اس کو داد رسی نہ ملی، یہ ایک علیحدہ پورشن تو ہے اس سارے واقعے کا۔ لیکن ایک خاتون جس کو اس حد تک تنگ اور زچ کر دیا جائے، دیکھیں عزت سے ہمارے ہاں معاشرتی جو ہمارا سسٹم ہے، جو اقدار ہیں ہمارے جہاں جو ایشیا میں خاتون سے تصور کیا جاتا ہے، اس میں خاتون کی بدنامی اس کے لیے موت سے زیادہ کربناک بات ہوتی ہے۔ بالکل ایسے، یہ موت سے بڑھ کر ہے۔ اب جب کسی بھی فرد کو، کسی بھی شخص کو آپ اس کربناک کیفیت کی طرف لے جائیں گے کہ جہاں پہ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوگا، تو میری نظر میں یہ ایک سیلف ڈیفنس کہلائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اور اس کا قتل کرنا، اس کو آپ آنر کلنگ کہہ لیں، اس کو آپ سیلف ڈیفنس کہہ لیں، اس کو آپ قتل ہونے کی وجہ بھی کہہ لیں۔ ٹھیک ہے۔ تو میری نظر میں اس کو جو ہے وہ کرائم تو ہینیس ہے، ایک واقعہ تو ہینیس ہے، لیکن اس کو میجر پینلٹی نہیں مل سکتی۔
बेसिकली अगर ब्लैकमेलिंग का और इस किस्म का जो भी वो होगा तो वो तो मेरा ख्याल है साइबर क्राइम के अंडर नहीं, है। हरासमेंट के लिए तो हमारे पास आ सकते हैं। हाँ, हिरासमेंट के लिए बिल्कुल पुलिस के पास वो जाया उसकी जा तरफ से हमारे पास कोई कंप्लेन मतलब नहीं। पुलिस वो तो मैंने यही कहा कि जो इब्तदाई तफ्तीश हमारी है हाँ तो जी। उसमें ये नहीं कहीं भी आया कि मतलब वो पुलिस के पास गई, नहीं, हमारे लेकिन पास वो वो आई भी उसमें ये आता है कि मतलब वो FIA के पास गई है, वो साइबर क्राइम जो विंग है वो भी तफ्तीश चल रही है, अगर हाँ। गई होगी तो वो कंफर्म कर लेंगे। ठीक हो गया। अच्छा, ये जो खातून है तो इनका क्या बैकग्राउंड है काशिफ साहब, क्या मतलब कि कोई सर ये हैं एक प्राइवेट बैंक है, उसमें जॉब करती हैं, वहाँ पे अच्छा। रिलेशनशिप ऑफिसर हैं। ठीक है, मतलब कि भी ये खुद भी पढ़ी ये लिखी खुद भी खातून पढ़ी है, लिखी खातून ठीक है, है। और वो जो मरने वाला है आमिर वो भी अगर वो अकाउंट्स भी- में काम जी, जी। करता था तो वो ऑब्वियसली एक पढ़ा पढ़ा लिखा लिखा है वो शख्स भी, था। जी, जी। तो दोनों शादीशुदा भी हैं। दोनों अपनी अपनी शादीशुदा हैं। जी जी, उनके भी ठीक 3 है। बच्चे हैं और उसके भी 3 बच्चे हैं। और ये एक नाजायज़ ताल्लुकात नाजायज़ बनाए हुए ताल्लुकात। थे। तो क्या वजह अनाद क्या लगी कि जब सब कुछ सही चल रहा था कि मतलब चले हम कह लेते हैं कि रिलेशनशिप में थे, एक दोस्ती थी, तो फिर यहाँ कत्ल की क्या वजह बनी? सर फिलहाल जो हमने अभी तक तफ्तीश किया वो उसमें तो ये सामने आया कि उसको ब्लैकमेल कर रहा था। वो ठीक कह रही है, कि मेरी मतलब ये शख्स वीडियोज़ blackmail वगैरह कर के रहा हिसाब से था। उसको ब्लैकमेल कर रहा था। ठीक है, तो मतलब वो उसमें मतलब in उसने the उसको end- काउंटर करने के लिए कि मेरी वीडियोज़ वायरल ना हो, हम्म। तो उसने ये कदम उठाया। फिर अब क्या देखते हैं इस केसेस इस किस्म के केसेस में किस तरह की इसमें सजा? सर फिलहाल तफ्तीश चल रही है, इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि उसको सज़ा दिलवाएंगे। अच्छा काशिफ साहब, यहाँ जिस तरह अगर हम एक मिनट के लिए सोच लेते हैं कि मतलब वो खातून की ये चीज़ें सारी चीज़ें वो सामने आ जाती हैं कि वाकई ही वो शख्स इसको बहुत बुरी तरह से ब्लैकमेल कर रहा था, वो उसको इतना मजबूर किया उसने, ये तो कहीं भी जस्टिफाई नहीं, कोई चीज़ भी जस्टिफाई नहीं कर सकती कि आप किसी का मर्डर करें। बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन एक तरफ से मैं ये सिर्फ आपसे सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि अगर देखते हैं कि वो एक खातून को इस हद तक तंग किया गया कि वो कत्ल पर आमादा हो गई, तो यहाँ कोई कानून कोई लचक, कोई किसी किस्म की लचक मिलेगी, किसी किस्म की मतलब सज़ा में कोई कमी मिलेगी? नहीं सर, अगर उसने इसको ब्लैकमेल भी किया है तो उसका भी एक प्रोसीजर था ना कि वो ब्लैकमेल की अलग सज़ा है, वो आती, उसके हिसाब से हम कार्रवाई करते। उसका ये हल तो नहीं कि आप उसका मर्डर कर दें। ठीक है, तो मर्डर के हिसाब से जो सज़ा बनती है वो तो उसको हम इंशाल्लाह दिलवाएंगे। ठीक है। मैं यहाँ कह रहा हूँ कि मतलब इस उसमें कानून उसको कोई लचक नहीं, नहीं सर, कोई देगा लचक नहीं, ज़रा सी भी बिल्कुल किसी भी बिल्कुल, किस्म की बिल्कुल। कि भाई वो, हाँ, अगर वो टाइम से पहले वो इस इंतहाई कदम उठाने से पहले अगर पुलिस के पास उसको आ इन्फॉर्म कर जाती देती फिर। तो यहाँ चेंज हो जाता बिल्कुल सिनेरियो ऐसे ही। कि आज जो उसे सज़ा मिल रही मुल्ज़िमा से ये है वो मुद्दाई सज़ा होती है। मतलब जी, उसको बिल्कुल मिलती ऐसे है ही। कि जो आज इस दुनिया में नहीं है। कि क्या देखते हैं, क्या सज़ा होगी? इंशाल्लाह सर हमारी तो ट्राई है मैक्सिमम सज़ा हो। अच्छा काशिफ साहब, इस टाइप के तमाम केसेस में जो भी मतलब ख़वातीन, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि पैदर पे ऐसे वाक़यात हो रहे हैं कि मतलब हरासमेंट और फिर इस तरह के ब्लैकमेलिंग के केसेस, क्योंकि जब से ये सोशल मीडिया और मोबाइल जितनी तेज़ी से आम हुआ है तो ये उसी तरह से ये जो जराइम की एक नई इस्तिलाह भी उतनी तेज़ी से आम हुई है। तो क्या मैसेज देना चाहेंगे उन ख़वातीन के लिए जो कि इस किस्म के ट्रैप का शिकार हो चुकी हैं, या वो अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा कोई मामला होता है, तो क्या मैसेज देगी पुलिस अपनी आवाम को? सर मेरी तरफ से उनको ये मैसेज है, हम ऑलरेडी इस तरह के केसेस डील भी कर रहे हैं कि अगर किसी को कोई ब्लैकमेल करता है वो हमारे पास आते हैं, हम हमारे एंड पे जितनी कार्रवाई हो सकती है हम ज़रूर करते हैं। मेरा यही मैसेज है, अगर किसी को इस तरह का हरास कर रहे हैं तो वो हमारे पास आए, हम इंशाल्लाह कार्रवाई करेंगे। जी तो नाज़रीन, जैसा कि आपने सुनी है SHO काशिफ साहब की बातें, तो वो काफ़ी पुरुमीद नज़र आए, को यकीन है कि मतलब इसमें जो मैक्सिमम सज़ा है वो हम उस खातून को दिलाएंगे, क्योंकि कोई भी वजह वो ये वजह नहीं है कि आप किसी को कत्ल करते हैं, क्योंकि ये जो इदारे हैं वो इसीलिए हैं, वो इख्तियार की है कि अगर आपके साथ कोई भी मसला है तो वो आप यहाँ आके कंप्लेंट कर सकते हैं, ताकि मैंने जैसे काशिफ साहब से भी कहा कि अगर वो खातून पहले आ जाती तो वो आज मुद्दई होती, और आज वो एक कातिला हैं और उसकी मतलब इन्वेस्टिगेशन पुलिस कर रही है और वो कहती है कि मतलब कि इसको सख्त से सख्त सज़ा दिलवाई जाएगी। लेकिन अगर हम दूसरा इसमें पहलू देखें कि अगर वो खातून के एंड से कि जहाँ हमारे माशरे में खातून, ठीक है मैं मान लेता हूँ कि वो गलत है कि एक नाजायज़ ताल्लुक़ बनाना, लेकिन वो एक ताल्लुक़ बन गया, लेकिन वो किसी भी हद पर जाके वहाँ उसको लगा और वो शख्स उसको बार बार ब्लैकमेल करता रहा, और वो किस इंतहा पे गई होगी खातून कि जहाँ उसे लगा कि अगर मैं इसको कत्ल नहीं करती तो फिर मतलब उसका भी कुछ भी बचेगा नहीं, क्योंकि जिस किस्म की आजकल वो है कि एक वीडियो वायरल होती है तो वो फिर कत्ल से भी ज़्यादा बदतर हो जाता है। लेकिन ये जो कुछ भी है ये सब कुछ सामने आएगा पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के बाद। देखते रहिए मुजरिम कौन। जो मेरा सवाल है उस पर मतलब यही हम समझा जाएं और हम अपने नाज़रीन को भी मतलब कि जो सारा पस मंज़र है
اس جی کو جی دیکھتے ہوئے جو جی جی جوڈیشری ہوگی وہ جو فگر اینڈ فیکٹس اس کو جب بھی وہ انٹروگیشن ہوگی اس کی تو اس پہ یہی آئے گا کہ کہیں نہ کہیں ریلیف ملنے کے چانسز ہیں اس خاتون کو. بالکل بالکل ہیں، ریلیف ملنے کے چانسز بھی ہیں. اور دیکھیں نا کہ پراسیکیوشن کو یہ ثابت کرنا ہے کہ دو باتیں ثابت کرنی ہے نا. ایک تو قتل ہو گیا، بالکل قتل ہوا. دوسرا یہ قتل کیوں ہو گیا. جب بات کیوں کی آئے گی تو پھر یہ سارا واقعہ کھولنا پڑے گا، ڈسکلوز ہوگا. جب یہ سارا واقعہ ڈسکلوز ہوگا تو پھر وہ کربناکی جو جس سے خاتون گزرنے والی تھی اس کا احساس میرا خیال ہے وہ جج صاحب کو بھی ہوگا، اور فاضل جج صاحب اس بات کو فیل بھی کریں گے کہ ایک عورت کے پاس اس کے علاوہ اور راستہ کیا بچتا تھا کہ وہ یہ کام کر گزرتی جو اس نے کر دیا. تو میرا نہیں خیال کہ وہ کسی میجر پینلٹی کو فیس کرے گی، وہ لینیٹ ویو کی طرف جائے گی کورٹ. اچھا سر، یہاں مطلب ہم دیکھ رہے ہیں یہ ہماری جو جس طرح ایک پولیس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے اسی طرح میڈیا کی بھی ایک انویسٹیگیشن ہوتی ہے، ہمارے رپورٹرز ہوتے ہیں، مختلف سورسز ہوتے ہیں. تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ اس خاتون کو جب اس حد تک تھریٹ ملا تو وہ پہلے مطلب جو سائبر کرائم ونگ ہے جو کہ اس ساری چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرتا ہے اور اسی کی ذمہ داری ہے، تو وہ وہاں جاتی ہے ایز اے کمپلیننٹ اور وہ وہاں جا کے اپنی داد رسی کے لیے فریاد کرتی ہے. لیکن اب جو بات آ گئی ہے وہ مطلب میری اولاد پر آ گئی ہے، میری بیٹی پر آ گئی ہے. جی جی تو اس کو انویسٹیگیٹ کریں تاکہ آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ہمارے ادارے مطلب ان ٹائم ایکشن لے لیتے تو دو جگہ مطلب ایک قتل ہونے سے بچ جاتا اور آج جو یہ خاتون کو جو یہ سزا ہونے جا رہی ہے شاید اس سزا سے بھی بچ جاتی، کیونکہ سزا تو ہوگی کچھ نہ کچھ ہوگی. ڈیفینیٹلی آپ نے بالکل درست کہا اور بالکل صحیح آپ کا آئیڈیا ہے کہ دیکھیں نا سائبر کرائم کو بنایا اسی لیے گیا تھا. یہ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جتنی بھی قانون سازی ہوئی ہے وہ تقریباً غالباً کوئی 11 کے قریب نئے قوانین یہاں پر بنے. اس میں سے بیشتر قوانین جو ہیں وہ خواتین کی پروٹیکشن کے لیے ہیں. وہ کام کرنے کی جگہ کی ہراسمنٹ ہے یا گھر کی ہراسمنٹ ہے یا وائلنس ہے یا کسی طرح کی تشدد ہے، گھریلو تشدد ہے یا خامن کی طرف سے تشدد ہے، یا اور ایون یہ کہ یہاں پر تو خواتین کے لیے ایک علیحدہ تھانے بھی بنائے گئے. ٹھیک ہے نا، وومن پولیس اسٹیشن ہمارے اور ابھی تو آپ کو میں وہ نیا بتاؤں ورچوئل پولیس اسٹیشن کی ایک اصطلاح سامنے آئی گئی ہے. سی ایم چیف منسٹر جو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اب دیکھیں نا کہ خواتین کا استحصال کس طرح سے اس معاشرے میں ہو رہا ہے. ہم اس بات کو فیل کریں نا، اور ہم اس استحصال کے آگے اب آج کل چونکہ سلاب اس حوالے سے مثال دوں کہ بند باندھتے چلے جا رہے ہیں. ہم اس کا کوئی مستقل سد باب نہیں کریں کہ ہم اس خاتون کے اسٹیٹس کو اور اس کی حرمت کو ایک ہمارے شعور میں ہماری تعلیمات کا ایک ایسا حصہ رکھیں کہ جس میں ہم اس کے ایک سیٹلڈ اس کے اسٹیبلش حرمت کی طرف ہر ایک کا شعور چلنا شروع ہو اور انہیں محسوس ہو کہ عورت کا اپنا ایک مقام ہے، عورت کی اپنی ایک حرمت ہے. تو جب تک کہ ہم اس حرمت کے مقام کو لوگوں کے ذہنوں میں اور شعور میں پیدا نہیں کریں گے تو یہ اس طرح کے کربناک واقعات بھی ہوں گے اور غلیظ خبریں بھی سننے کو ملیں گی. اچھا بخاری صاحب، ایک چیز جو کہ ہمارے معاشرے میں ایک بڑا ایشو ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جیسے کہ اب ہم اس کیس کی بات کر لیں کہ جو کہ ابتدائی تفتیش میں آ رہا ہے کہ 7-8 سال سے ایک ریلیشن میں تھے یہ لوگ، ٹھیک ہے. تو یہاں لوگ کہتے ہیں کہ وہ آلریڈی ہی غلط تھے، لیکن ایک میں کہتا ہوں کہ اگر ایک عورت اپنی مرضی سے جب تک وہ اس کا دل تھا ایک تعلق رکھنے کا اگر وہ رکھ رہی تھی یہ ایک الگ میٹر ہے. لیکن اگر کوئی زبردستی کرنا چاہے اور وہ کسی بیس پہ مطلب وہ پچھلے ریلیشن کو بیس بنا کے اسے بلیک میل کرنا چاہے تو یہ کتنی نہیں زیادتی ہوگی ہمارے معاشرے کی کہ اگر ہم اس پہ جسٹیفائی کریں کہ بھئی پہلے بھی تو ایسے تھا. سر یہ تو یہ ہے نا کہ آپ اس رشتے کی نزاکت اور حساسیت کو محسوس کریں. ہمارا تو شریعت بھی یہ کہتی ہے اور ہمارا قانون بھی یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی اس کا ازدواجی تعلق میں رجسٹرڈ نکاح کے تحت خامند ہے اور وہ بھی اگر دست درازی کرتا ہے، وہ بھی اگر منشا اور اجازت کے بغیر اس رفتار کی طرف اور سفر کی طرف روانہ ہوتا ہے تو وہ بھی زیادتی کہلائے گی. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فرزانہ ہے وہ 30 لاکھ روپے دیندار تھی عامر کی، مطلب آلریڈی ہی اس نے پیسے اس کے دینے تھے تو وہ بلیک میل کیسے مطلب وہ کیسے بلیک میلنگ تو ہوتی اسی چیز کی کہ مجھے پیسے چاہیے یا اگر ایسی کوئی معاملات ہوتے ہیں. ان کے ریلیشن تو تھا، ریلیشن تو آلریڈی ہے، آلریڈی ہے، تو بلیک میل تو نہیں کیا جاتا. بلیک میل تو نہیں کیا جاتا. سر مین اور چیز ہے ایک پڑھی لکھی تھی
ठीक है ना, ये नहीं कह सकते कि अनपढ़ थी, हाँ। पढ़ी लिखी थी। ये फोरम है मुल्तान अच्छी सिटी पोस्ट में, पे, मुल्तान सिटी में रहती है सर। अगर कोई बैकवर्ड इलाके को तो ये चीज़ बातें समझ आती, हमें पता होता, वो कहीं पे एप्लीकेशन देती, कहीं पे कुछ ना वो करती ना, ठीक है ना। वो वहाँ पे वैसा उसने कुछ नहीं, वो कहती है जी मैं यूँ थी, मैं फलां थी। ये तो सिर्फ उन्होंने आके बंदा जुर्म करके वो कहता है उसने रास्ता तो ढूंढना है ना सर, ठीक है ना, उसने रास्ता तो ढूंढना है, वो अपना रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रही है। हम यही चाहते हैं कि ना हमें इंसाफ चाहिए, ठीक है ना। हम ना हक किसी पे भी नहीं करना चाहते, ठीक है ना। हम मतलब हमारी सोच भी यही है कि ना हम किसी को ना हक नहीं करना चाहते, हमें हक मिलना चाहिए और हक हमें मिलना चाहिए हाँ, इंशाल्लाह। जिसने भी जुर्म किया है, जिस हद तक जुर्म किया है, उसको उस हद तक उसको उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। जो कि मतलब हमारा कानून सर कहता अगर है, जो मैं हमारी एक चीज़ रियासत का कानून। बिल्कुल बिल्कुल मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि बंदा होता है ना, मैं भी खुदा ना खास्ता अगर कोई जुर्म करूँ ना तो मैं उसे छुपाने की कोशिश भी करता हूँ, उसे जुर्म की ना वजह ढूंढने की भी कोशिश करता हूँ कि यार अब हाँ, मैं उसको पकड़ा justify जाऊँगा, किया जाए, जस्टिफाई, लेकिन यार मेरे साथ उनकी ये कोई जुल्म हो गया। justification नहीं है सर किसी- हमारे इस्लाम में भी ये कहीं नहीं है, ठीक है ना। अब एक बंदे को कत्ल कर दे, बिल्कुल। ठीक है ना। आपको कोई भी मामला था, बहुत सारे मामलात हैं, हाँ। उसमें सबसे पहले मतलब एक फैमिली स्ट्रक्चर होता है, Family जहाँ structure। इकट्ठ किया जा सकता है, जहाँ एक बिल्कुल। पंचायत लगाई जा सकती है, आमिर के बड़ों के पास जाया जा सकता जी, था कि जी, मेरे और बिल्कुल। इसके साथ ये मामलात हैं, मामलात मेरे घर को ये हैं। खतरा है जी, या जी। मुझे ये खतरा है, तो इसको सॉर्ट आउट कराया जाए। सर या चलें फिर उनके उसके घर बाद तक ना साइबर पहुंच क्राइम सकते पे हो। बात, जी, जी। वहाँ जाते हैं, FIA है, पता नहीं, अब तो काफ़ी इदारे बन चुके हैं, NCCIA है, जो कि CCD पूरी है, तौर पर CCD respond है, करता ये है। चीज़ें अब हैं। लेकिन अब ना वो कहते हैं ना, कौन कहता है कि यार मैंने ये किया है, अब वो अपनी रीज़न, हम यही चाहते हैं मरियम साहबा से ना कि हमें इंसाफ चाहिए, ठीक है ना, RPO साहब से, ठीक है ना। हम यही चाहते हैं कि ना हमें इंसाफ चाहिए। मेरी तो अब दुआ ही मैं यही करता हूँ कि इंशाल्लाह ना हमें इंसाफ मिलना चाहिए, क्योंकि हमारे साथ ना काफ़ी जुल्म हुआ है। अच्छा, मैं आपको बताऊँ ना, जिस तरह आपने कहा कि जी। पुलिस कोऑपरेट कर रही है, जी, जी, पुलिस इंशाल्लाह। कोऑपरेट कर रही है, पुलिस अब तक आपके तमाम जो मुल्जिमान हैं जी जी तो वो गिरफ्तार कर चुकी है। सर, ये एक तो उन्होंने 2 किए हुए हैं, एक उसका जो बेटा है मेन किरदार है, वो इसी सिलसिले में लगे हुए हैं। मेरी ऐसे सबसे जो बात हुई बेटा है वो मतलब फरजाना की बहन का बेटा है। नहीं, फरजाना का अपना बेटा है। अच्छा, फरजाना का अपना अपना है। बेटा है, जो वो आई थिंक इस मामलात में सारा कुछ मेन किरदार उसका है। मतलब जो मेन फैसिलिटेटर आप जिसे फैसिलिटेटर कहेंगे या कि वो हुआ। खुद भी कहती है कि मैं और मेरा बेटा और ठीक है ना मेरी बहन, ये चीज़ें हैं, ठीक है ना। अब मेन बंदा वही है, उसका जो बेटा है, ठीक है ना। अब मैं ऐसे साहब से ये रिक्वेस्ट भी करूँगा कि ना जितना जल्दी हो सकेगा ना उसको तहवील में लें, ठीक है ना। इंशाल्लाह सारा कुछ सामने आ मतलब जाएगा। अभी तक उस बेटे को गिरफ्तार नहीं कर सके। उनको नहीं गिरफ्तार अभी तक नहीं हुआ वो। ठीक है जी, जी। तो वो मफरूर है, फरार है या मतलब ये अब SHO साहब को पता होगा कि ना उसकी कोई लोकेशन वगैरह आप निकाल रहे हैं या किस तरीके से उसे लोकेट कर रहे हैं, ये ज़्यादा मामला तो उनको ज़्यादा पता होगा, क्योंकि हम एक तो मैंने सफ़र इतना ज़्यादा है, वहाँ से आने के लिए हमें 2-2.5 घंटे लग जाते हैं। बिल्कुल ऐसा। ठीक है ना। यहाँ पे फिर हमारे कोई इतना जानने वाले भी नहीं हैं, ठीक है ना। बस हमारी तो यही है कि ना हम इंशाल्लाह हम यही चाहते हैं कि ना ये मामला हक हो, ना हक नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, हक हो। जैसे मेरे भाई के साथ जुल्म हुआ है ना, मैं आपको ना अब मैं अब छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं अब घर जाने से ना कतराता हूँ कि यार मैं जैसे घर जाता हूँ पूछते चाचू अब्बू कहाँ हैं, उनके सवालों के मासूम बच्चों के जवाब किस तरह तो दिए फिर ना जाएं? वो हमसे क्या नहीं दिए? बर्दाश्त होते, ठीक है ना। मेरी IG साहब से भी यही रिक्वेस्ट है, ठीक है ना, मेरी RPO साहब से भी यही रिक्वेस्ट है कि ना हमें हक मिलना चाहिए, ठीक है ना। हम नहीं चाहते कि हाँ हमारे साथ ना हमें वो बंदा या जो नहीं, जो हक हो वो हक मिले हमें, ठीक है ना। हक हम किसी के नाता नहीं करना चाहते, हक हमें मिलना चाहिए, ये हमारा राइट भी है। ये अदलिया भी ये चीज़ ठीक है ना देती है कि राइट है इंसान का, लॉ भी करता है कि हर चीज़ इंसान को ना हक है कि वो अपना हक ले सकता है, और ये हमारा हक है कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए। जी तो नाजरीन, आप देख सकते हैं कि ये मुद्दई भी हैं और सगे भाई हैं आमिर के, और जो उनकी तकलीफ़ है वो बेशक सिर्फ वही जानते हैं या उनका अल्लाह जानता है। और जहाँ वो बात कर रहे हैं कि उसके जो मकतूल है उसके 3 छोटे छोटे बच्चे हैं, और जब भी वो घर जाते हैं तो वो उससे सवाल करते हैं, अपने चचा से सवाल करते हैं कि आखिर हमारे बाबा कहाँ हैं, हमारे अब्बू कहाँ हैं, और उनके पास कोई जवाब नहीं होता। और सबसे बड़ी जो रियासत की ज़िम्मेदारी होती है वो जल्द अज जल्द इंसाफ की फरहमी होती है, और जब ही मतलब आप जब जल्द अज जल्द इंसाफ की फरहमी करेंगे तो शायद ज़ख्मों पे कोई दवा लग सके, जो कोई कलेजे को कोई ठंड पड़ सके, कोई करार आए कि शायद जो वो मौत थी वो रायगा नहीं गई बल्कि उसका इंसाफ मिल गया। हालांकि उसकी कमी किसी भी तरीके से वो पूरी नहीं हो सकती कि इंसाफ हो जाए तो वो कमी पूरी हो जाएगी, जाने वाला वापस नहीं आ सकता, लेकिन फिर भी माँ बाप को, बहन भाइयों को, बीवी को, बच्चों को शायद कोई करार आ जाए। तो यहाँ मैं भी अपनी रियासत से
اور اسپیشلی جو اپنے ادارے ہیں جو کہ انصاف فراہم کرتے ہیں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را جو انصاف کی فراہمی کا پروسیس ہے اس کو تیز ہونا چاہیے، وہ جلد از جلد ان لوگوں تک پہنچنا چاہیے۔ آج یہ مدعی بھی ہیں، آج یہ مظلوم بھی ہیں کیونکہ ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ان کے بھائی کو قتل کر دیا گیا، وہ جس وجہ سے بھی کیا گیا ہے وہ اس کی کوئی وجہ نہیں ہو سکتی کہ اس وجہ سے وہ شخص کو قتل کر دیا جائے۔ ایسا نہ ہمارا معاشرہ اجازت دیتا ہے، نہ ہمارا قانون اجازت دیتا ہے۔ تو جو بھی انویسٹیگیشن کرنے والے ادارے ہیں اس کو جلد از جلد انویسٹیگیٹ کریں اور جو بھی ملزمان ہیں ان کو قرار واقعی سزا ہونی چاہیے۔ تو جب یہ تو حرمت کے ایک ایسے مرحلے ہیں، حرمت کا ایک ایسا مقام ہے جو ہمیں عام پبلک کے شعور میں پیدا کرنا ہوگا، انہیں بتانا ہوگا کہ خاتون کا یہ مرتبہ ہے اور یہ مقام ہے۔ تو خدا کرے، اب کوششیں تو سب کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی ہوتی ہیں بعض، اور آپ کی یہ کوشش بھی اسی کوششوں کا حصہ ہے کہ خاتون کا یہ مقام متعین ہو سکے، اس کے مقام کو جو ہمارے اسلام نے، ہمارے دین نے اور اس ہماری مشرقی اقدار نے جو منصب عطا کیا ہوا ہے، جو اس کو جس مقام پہ بٹھایا ہوا ہے، اس کو ہم سارے سمجھ پائیں۔ اگر ہم سارے سمجھ لیں گے تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کے جو کرائم پیدا ہو رہے ہیں ان میں خاصی کمی ہو جائے گی۔ مطلب یہاں ہم ایک چیز دیکھتے ہیں، پہلا جو مجھے لگتا ہے کہ اس قتل کی سب سے بڑی وجہ پہلا تو ہمارا سسٹم ہے کہ وہ جو کہ ایک ادارہ تھا جس کی جو ایک ذمہ داری تھی، اس کا ایک فرض تھا، وہ اس کو پورا فلفل نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے مطلب یہ کرائم بالکل ٹھیک بات ہے، بالکل ٹھیک بات ہے۔ بلکہ میں تو اضافی بات یہ کروں گا کہ جہاں اے ایس پی صاحبہ نے اس کو باہر کے ملک بھاگنے سے روک کے اور گرفتار کیا، اریسٹ کر لیا، وہاں اے ایس پی صاحبہ ایس پی صاحبہ اس ساری تفتیش کی نگرانی کرتے ہوئے اپنی فائنڈنگ کو بھی اس میں شامل کرائیں، اور فائنڈنگ کی صورت میں جو متعلقہ سائبر کرائم کے افسران ہیں، اتھارٹیز ہیں، ان تک یہ معاملے کو فارورڈ کرا کے بھجوائیں کہ وہ ان متعلقین سے بھی باز پرس کریں، ان کے خلاف بھی کارروائی کریں کہ جن کے پاس ایک خاتون کی اور وہ بھی ایک پڑھی لکھی عورت کی درخواست آ کے پڑی رہی اور پورا محکمہ اور ادارہ ان ایکشن رہا، اس پہ کوئی عمل نہیں ہوا۔ اس کے ناعمل ہونے سے تو اس کی کربناکی میں اضافہ ہوا ہوگا عورت کی، اور وہ اس پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف چلی گئی کہ میں اس آدمی کو مار دوں تو میری جان چھٹتی ہے۔ بالکل جی۔ تو ناظرین، آپ نے سنی بخاری صاحب کی باتیں، تو وہی والی بات کہ جیسے یہ وقوع ہوتا ہے تو اس کا جو پس منظر ہے وہ ابھی مطلب وہ بہت سارے انویسٹیگیٹ کے مراحل سے گزرے گا، اور جس طرح سب سے بڑا جو یہاں مطلب سائبر کرائم کا جو کہ سب سے بڑا فرض تھا، اگر اس نے ادا نہیں کیا، اگر جیسے کہ ہمارے پاس رپورٹس ہیں کہ اگر وہ خاتون وہاں گئی تھیں اور وہ ایز اے کمپلیننٹ وہاں انہوں نے جا کے کمپلینٹ درج کرائی تھی کہ یہ سارے معاملات ان کے ساتھ ہو رہے ہیں، اور اگر وہ ادارہ ایسا نہیں کر پایا تو یہ بخاری صاحب نے سب سے اچھی بات کی کہ جو پولیس کے بڑے ہائی ایپس ہیں تو ان کو بھی جو آفیسرز ہیں سائبر کرائم کے انویسٹیگیٹ میں ضرور شامل کرنا چاہیے، ان سے بھی باز پرس ہونی چاہیے کہ آخر ایسا کیوں ہوا۔ آخر انہی کی اگر وہ بر وقت اس کو انویسٹیگیٹ کر لیتے اور اس جو سائلہ کی فریاد تھی اس پہ اس کی داد رسی کر لی جاتی تو آج وہ جو شخص اس دنیا میں نہیں ہے، صرف مرنے والا ایک نہیں مرتا بلکہ وہ سارا خاندان مر جاتا ہے۔ اس کے 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو کہ آج بالکل بے یار و مددگار ہیں، وہ بلکہ بیوہ۔ اذان صاحب، میں آپ کی بات میں سے اضافہ کروں گا کہ ایک خاندان نہیں، 2 خاندان۔ بالکل، میں ابھی اسی طرف آ رہا تھا کہ اگر اب ہم اس خاتون کی بات کرتے ہیں تو اس خاتون نے اپنی بچی کے لیے اتنا بڑا سٹیپ اٹھایا، لیکن آج بچی کی وہ جو سر پہ چھت تھی، وہ ماں کی جو ممتا تھی، اب وہ نہیں رہے گی۔ وہ جو بھی سزا ہوتی ہے، وہ کتنے عرصے تک وہ سفر کرتی ہے، وہ جو ہمارا آج ایک معاشرتی سٹرکچر ہے کہ ایک جب ایسا معاملہ ہو جاتا ہے تو اس کے رشتے میں کتنے پرابلمز آئیں گے، اس کے جو دوسرے بچے ہیں وہ کتنے افیکٹ ہوں گے، کتنے لوگ سفر کر رہے ہیں، یہ سارے لوگ جو سفر کریں گے صرف ایک غلطی کی وجہ سے، اور اگر کاش وہ غلطی نہ ہوتی تو یہ سارا معاملہ نہ ہوتا۔ صحیح بات۔ تو یہ سارا فیصلہ ان اداروں نے کرنا ہے، اور یہ سوال میں اپنے معاشرے پر چھوڑے جاتا ہوں اس دعا کے ساتھ، یا رب العالمین، یا رحیم، یا کریم، یا ارحم الراحمین، اس عرص مقدس کو، اس پاک سرزمین کو امن کا، خوشیوں کا گہوارہ بنا دے۔ اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔